पंजाब का नए माली साल का 1200 अरब रुपए का तरक्याती बजट तैयार, ड्राफ्ट वज़ीर आला को पेश। हुकूमत का कोई नया टैक्स ना लगाने का इंदिया, आसान कारोबार फाइनेंस के लिए 89 अरब रुपए रखने की तजवीज़। वज़ीर आला ट्रैक्टर प्रोग्राम के लिए 10 अरब, पंजाब साफ पानी अथॉरिटी के लिए 4 अरब 34 करोड़ रखने का इम्कान। पंजाब असम्बली का बजट इजलास कल तलब इजलास पहली मरतबा 2 सेशन पर मुश्तमिल होगा। पहले सेशन में ऐवान में मामूल की कार्रवाई मुकम्मल की जाएगी। इजलास में मुख्तसर वक्त के बाद बजट पेश किया जाएगा। मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी जमातों के अरकान असम्बली के लिए नाश्ते का भी एहतमाम किया जाएगा। पंजाब हुकूमत का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेंट्रल मीडिया मॉनिटरिंग यूनिट कायम करने का फैसला। बजट में यूनिट के क़याम के लिए 25 करोड़ मुख्तस करने की तजवीज़। टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट प्रोग्राम के लिए 10 करोड़ रुपए रखने की तजवीज़। DGPR कॉम्प्लेक्स की तामीर के लिए 1 अरब 50 करोड़ मुख्तस करने की भी तजवीज़। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास इलेक्ट्रिक गाड़ियों की सनत के लाहे अमल का जायज़ा लिया। वज़ीर आज़म ने कहा कि इलेक्ट्रिक गाड़ियों के फ़रोग़ के लिए तरजीही बुनियादों पर इक़दामात करें, चार्जिंग स्टेशन के क़याम को भी यकीनी बनाएं। वज़ीर आज़म की इलेक्ट्रिक व्हीकल्स पॉलिसी काबीना में जल्द पेश करने की हिदायत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम राना मशहूद की मुलाकात। राना मशहूद की नौजवानों की फलाह बहबूद से मुतल्लिक़ इक़दामात पर ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म ने कहा कि नौजवान मुल्क का कीमती असासा हैं। नौजवानों को तालीम, हुनर और रोज़गार के बेहतरीन मौके फराहम करने अवलीन तरजीह है। हर बेटी के हाथ टेक्नोलॉजी का साथ, वज़ीर आला पंजाब की शी विंग्स प्रोग्राम का शानदार नताइज। डिजिटल प्लेटफॉर्म्स की ट्रेनिंग जारी, खवातीन की प्रोग्राम्स में भरपूर दिलचस्पी। मरीम नवाज ने कहा है कि पंजाब की बेटियों को जीने, सीखने और आगे बढ़ने का पूरा हक है। ख्वाब देखें, हुनर सीखें और कामयाबी को छू लें। बारिश आई ना गर्मी गई, बागों के शहर में दिन भर सूरज का जलवा बरकरार रहा। गर्म हवाओं से सांसें बोझल, दर्जा हरारत 44 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। शहरी पसीना पसीना, हर एक का बुरा हाल, जानवर और परिंदे भी निढाल। महकमा मौसमियात की आइंदा 24 घंटे में बारिश की पेशगोई। गर्मी का जोर, ठंडे मशरूबात का शोर। गर्मी से बचने के लिए ठंडे मशरूबात की जगह जगह ठेले। शहरी गन्ने का रस और इमली आलू बुखारे का शरबत पी कर गर्मी भगाने लगे। कहते हैं गन्ने का रस सेहत के लिए मुफीद और गर्मी का बेहतरीन तोड़ है। दूसरी जानिब गर्मी के सताए शहरियों ने नहर पर डेरे जमाए रखे। पंजाब हुकूमत का स्मॉग में कमी लाने का अज़म। सूबे में गैर मियारी पेट्रोल और डीजल की चेकिंग का निज़ाम राइज। DGEPA को फ्यूल का मियार यकीनी बनाने का टास्क मिल गया। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब कहती हैं, ओगरा के मंजूर शुदा मियार का ईंधन ही अब फरोख्त होगा। पंजाब हुकूमत मुहर्रम के सिक्योरिटी इंतजामात के लिए तैयार, काबीना कमेटी अमन अमान का वीडियो लिंक इजलास। मुहर्रम के सिक्योरिटी प्लान का जायजा लिया। ख्वाजा सलमान रफीक ने कहा, सूबे भर में 9 और 10 मुहर्रम को दफ़ा 144 के तहत डबल सवारी पर पाबंदी होगी। आर्मी ऑफ रेंजर्स के जवान भी फराइज सर अंजाम देंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फेडरल गवर्नमेंट के इस बजट को मुकम्मल तौर पे मुस्तरद करती है, क्योंकि ये बजट ये आम आदमी को देखकर या सामने रख के ये बजट नहीं तैयार किया गया। हमारी इंडस्ट्री पहले ही तबाह हो चुकी है, हमारी एक्सपोर्ट्स ख़त्म हो चुकी हैं, इंपोर्ट्स बढ़ती जा रही हैं। एक ही ज़राअत है जो इस मुल्क को संभाला दिए हुए बैठी थी, जो आम आदमी की गुर्बत को छुपा के बैठी थी, जो आम आदमी को रोटी देने की पोजीशन में थी, उस ज़राअत को भी खैरबाद कह दिया है। पीपल्स पार्टी पंजाब के जनरल सेक्रेटरी हसन मुर्तज़ा ने वफाकी बजट मुस्तरद कर दिया। कहा, वफाकी और पंजाब के बजट पर मुशावरत नहीं की गई। हुकूमत पीपल्स पार्टी को साथ छोड़ने पर मजबूर कर रही है।
عید پر پنجاب حکومت نے 32 کروڑ کا عرق گلاب سڑکوں پر چھڑک دیا، اربوں روپے کی تشہیر، کارکردگی صفر ہے۔ کچھ بتانے اور دکھانے کو 1.5 سال کافی ہوتا ہے، وزیر اطلاعات عاصمہ بخاری کا حسن مرتضیٰ کے بیان پر لفظی وار، کہا بتانے اور چھپانے کے لیے کچھ نہ ہو تو 16 سال بھی کم ہوتے ہیں۔ مریم نواز کو خواب نہیں دکھا رہی، خواب پورے کر رہی ہیں۔ آپ نے سمڑیال میں مریم نواز کی حکومت کا نتیجہ دیکھ لیا۔ اسرائیل کو لگام ڈالیں ورنہ دنیا کا امن خطرے میں پڑ جائے گا۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز کی ایران پر اسرائیل حملے کی شدید مذمت، کہا اسرائیل عالمی قوانین کی دھجیاں اڑا رہا ہے، صہیونی ریاست کے ہاتھ غزہ کے مسلمانوں کے خون سے رنگے ہیں۔ حکومت ایران کی حمایت میں اقدامات کرے، امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا نو منتخب مجلس شورا سے خطاب، کہا اسپیکر کا اسرائیل کو ریاست نہ ماننے کی بات حسن اقدام ہے، ایران کے حق میں قرارداد بھی قابل ستائش ہے۔ ملک بھر سے 90 سے زائد مرد اور خواتین ارکان شورا نے حلف اٹھایا۔ مہنگائی سے تنگ عوام کے لیے ریلیف خواب بن کر رہ گیا، سبزیوں اور پھلوں کے سرکاری نرخ نظر انداز، ادرک 550، لہسن 260 اور مٹر 240 روپے کلو فروخت، انار 690، سیب 420 اور پپیتا 370 روپے کلو میں دستیاب۔ پولٹری مصنوعات کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ، چکن ایک ہی روز میں 66 روپے سستا، ریٹ لسٹ میں 366 روپے کلو ہو گیا۔ انڈوں کی فی درجن قیمت 317 روپے پر برقرار، انڈوں کی پیٹی 9390 روپے میں فروخت۔ دودھ ہو خالص، صحت رہے خاص، فوڈ اتھارٹی ہے آپ کے پاس۔ فوڈ سیفٹی ٹیموں کا گجمتا اور اطراف میں کریک ڈاؤن، 3 لاکھ لیٹر دودھ کی چیکنگ، 3250 لیٹر دودھ تلف کر دیا۔ جعلی دودھ شہر کے مختلف سوسائٹیز اور دکانوں پر سپلائی کیا جانا تھا۔ مہنگائی پر کنٹرول، پنجاب حکومت کی پہلی ترجیح، پرائس کنٹرول کا نیا ونگ فعال، دالوں کی قیمتیں مستحکم کرنے پر زور، پرائس کنٹرول کا نیا ونگ اشیاء کی طلب رسد پر کڑی نظر رکھے گا۔ کمشنر کو مراسلہ ارسال دال، چنا، مونگ، ماش اور مسور کی بروقت درآمد سے سستے داموں فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت۔ ریلویز کا شعبہ عارضی شطر بے مہار، افسروں کی مبینہ ملی بھگت سے کالونیوں میں کانٹریکٹ سٹرکچر کی بھرمار، رہائشی کالونیاں کچی آبادیاں بننے لگیں، رہائشی کوارٹرز ڈبل اور ٹرپل سٹوری مکانوں میں تبدیل، ذرائع کے مطابق قوانین کے مطابق رہائش گاہ کا سٹرکچر تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ پنجاب حکومت کا بڑا اقدام، سیور لائن صنعتی یونٹس میں صفائی کے لیے سیفٹی آلات کا استعمال یقینی بنانے کا حکم، وزیر ہاؤسنگ اور وزیر لیبر کی زیر صدارت اجلاس، بلال یاسین نے کہا ہاؤسنگ سوسائٹیز کو بھی مراسلہ بھجوایا جائے گا۔ فیصل کھوکھر بولے فیکٹریوں میں سیفٹی آلات کا استعمال یقینی بنائیں گے۔ سیف سٹی کا نیا نظام، انسانیت کی خدمت کا کام، ورچوئل بلڈ بینک انسانیت کی خدمت میں پیش۔ بلڈ ڈونر ڈے پر سیف سٹی افسروں نے خون عطیہ کیا۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ سیف سٹی ورچوئل بلڈ بینک سے روزانہ 300 شہری خون کی فوری فراہمی کے لیے رابطہ کرتے ہیں۔ صدر لاہور چیمبر میاں ابوذر رشاد ایف بی آر کی بجٹ کمیٹی کے ممبر مقرر۔ میاں ابوذر رشاد کی تعیناتی بزنس کمیونٹی کے اعتماد کا مظہر ہے، تاجروں کا خیر مقدم، کہا ایف بی آر کی بجٹ کمیٹی میں میاں ابوذر رشاد کی شمولیت سے تاجر برادری کے مسائل مؤثر طریقے سے اجاگر ہوں گے۔ شہری جذبہ حب الوطنی سے سرشار، افواج پاکستان سے محبت کا اظہار، آرمی میوزیم لاہور میں مارکہ حق کی نمائش اور فیملی فیسٹیول، آپریشن ملین المرصوص کے شہداء اور غازیوں کو خراج عقیدت پیش، پاک فوج کے افسروں اور شہداء کے اہل خانہ کی بھی شرکت، شہری کہتے ہیں افواج پاکستان نے دشمن کو عبرتناک شکست کا مزہ چکھایا، فیسٹیول کے ساتھ جیت کا جشن بھی منایا، نامور گلوکار نے میری نغموں سے شرکا کا لہو گرمایا۔